वज़ीर-ए-आज़म का 2 रोज़ा दौरा तुर्किया, तुर्क सदर तैयब एर्दोगान से मुलाकात। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मौजूद थे। वज़ीर-ए-आज़म ने तुर्क हुकूमत और आवाम की गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। तुर्की की हिमायत बरादराना ताल्लुकात की पुख्तगी का मज़हर करार। वज़ीर-ए-आज़म ने मुसल्लह अफ़वाज के जज्बे और आवाम की बेमिसाल हुब्बुल वतनी को उजागर किया। कहा, इसी जज्बे ने मार्के हक और ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में भरपूर फतह को यकीनी बनाया। दोनों रहनुमाओं ने दो तरफ़ा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं को जामे जायज़ा लिया। स्ट्रेटेजिक शराकतदारी को मज़ीद वसअत देने के अज़म का यादा। $5 अरब सालाना तिजारत के हदफ के हसूल के लिए ठोस इक़दामात पर इत्तफ़ाक़। वज़ीर-ए-आज़म का इक़्तिसादी ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने की ज़रूरत पर ज़ोर। दोनों रहनुमाओं का मकबूजा कश्मीर गज़ा में संगीन इंसानी सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इज़हार। गज़ा में फ़ौरी जंगबंदी और मुतासरा फ़लस्तीनी अवाम तक बिला रुकावट इंसानी इमदाद की फ़राहमी पर ज़ोर। दोनों रहनुमाओं का कसीर अलजहती ताउन को मज़ीद गहरा करने के अज़म का यादा। तुर्क सदर ने वज़ीर-ए-आज़म और पाकिस्तानी वफ़द के एजाज़ में इशाया भी दिया। मुलाकात का एलामिया भी जारी कर दिया गया। वज़ीर-ए-आज़म का 2 रोज़ा दौरा तुर्किया। रुकन कौमी असम्बली शेर अफजल मरवत कहते हैं कि इस वक्त PTI पर अलीमा खान का मुकम्मल कंट्रोल है। बानी PTI को चाहिए अलीमा खान को चेयरमैन बना दें। प्रोग्राम टुनाइट विद समर अब्बास में गुफ्तगू करते हुए शेर अफजल मरवत का कहना था कि पहले बयानात सरकारी क़यादत देती थी, अब सलमान अकरम राजा ने वो भी अलीमा खान के हवाले कर दिए हैं। इस वक्त अलीमा खान की वजह से पार्टी में बेदखली फैल चुकी है। मौजूदा सियासी क़यादत की वजह से मज़ाहमत की क़ुव्वत ख़त्म हो गई। शेर अफजल मरवत का कहना था, इस वक्त हुकूमत PTI से 10 हाथ आगे है। अब मुज़ाकरात करने का मतलब नाक से लकीरें खींचना ही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास मौजूदा वक्त में क़ुव्वत मुज़ाहमत न होने के बराबर है। ये मायूसी मौजूदा क़यादत ने खुद फैलाई है। एक दूसरे से लड़ने में मसरूफ है गवर्नमेंट के बजाय, तो फिर तो गवर्नमेंट को एक फ्री हैंड मिला हुआ है, बिल्कुल मिला हुआ है। और इसी से तो गवर्नमेंट मजबूत से मजबूतर होती जा रही है। इस पे भी जिद नहीं करनी चाहिए कि सिर्फ अस्करी क़यादत से हो। अस्करी क़यादत ने यह कहा हुआ है कि हम हुकूमत को धोखा नहीं दे सकते। मेरा ख्याल है यही वो रवैये हैं जिसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में क़यादत को भी तब्दील किया हुआ है। सियासत जो है या तो लीडरशिप ने करनी है या फिर अलल ऐलान जो है मोहतरमा अलीमा खानम को जो है आगे खान साहब डायरेक्शन दे देना कि वो जनाब क़यादत करेगी। लेकिन इस तरह जी कि हम ख़ानदान के लोग सियासत में मुलव्वस नहीं हैं और आगे से तमाम मामलात पेश आए हुए हैं। हर बात भी पहले सियासी क़यादत करती थी जब मुलाकात होती थी। ये सलमान अकरम राजा साहब ने खुद ही इसके लिए रामवार किया और उसने कहा जी हम कोई नहीं करेंगे, घर के लोग करेंगे, यानी मोहतरमा अलीमा खानम साहिबा बात करेंगी। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल का कहना है कि पाकिस्तान के लिए मई का महीना बहुत यादगार है। हमें ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में शानदार कामयाबी मिली। बहादुर अफवाज ने दुश्मन को दंदान शिकन जवाब देकर भारत का गुरूर खाक में मिला दिया। हमारा फ़र्ज़ है हमाशी मैदान में भी कामयाबी यकीनी बनाएं। नारोवाल में गुफ्तगू के दौरान उन्होंने कहा कि हमारा शुमार दुनिया के कम तरीन टैक्स अदा करने वाले मुल्कों में होता है। हमारे तरक्की के ख्वाब बड़े हैं, हमारे टैक्सों की अदायगी कम तरीन है। इस तजाद के साथ हम आगे नहीं बढ़ सकते। टैक्स टू GDP को 10.5 से 16 या 18% तक लेकर जाना है। पाकिस्तान का हर शहरी अपनी आमदन पर टैक्स अदा करे। पाकिस्तान को जो बुनियाद मरसूस में शानदार कामयाबी भारत के ख़िलाफ़ मिली है, अब हमारा फ़र्ज़ है कि हम मुआशी मैदान के अंदर ऑपरेशन बुनियाद मरसूस को कामयाब बनाएं और पाकिस्तान की मईशत को दुनिया में नाकाबिल तस्खीर बना के पाकिस्तान के अवाम को बेहतरीन मेयार ज़िंदगी और खुशहाली देकर उस ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर करें जिसके तहत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और अल्लामा इकबाल की फ़िक्र की रोशनी में हमने पाकिस्तान की आज़ादी की तहरीक में कामयाबी हासिल की थी। हमारा शुमार दुनिया के कम तरीन टैक्स अदा करने वाले मुल्कों में होता है। हमारे तरक्की के ख्वाब बड़े हैं लेकिन हमारी टैक्सों की अदायगी कम तरीन है। इस तजाद के साथ हम आगे नहीं बढ़ सकते। हमें अपने टैक्स टू GDP रेशियो को 10.5% से 16 या 18% तक लेकर जाना है ताकि हम अपनी तरक्की के लिए अपने वसाइल पर इन्हिसार करें। अगर हमने टैक्स को नहीं बढ़ाया तो हम मजबूर होंगे कि मज़ीद कर्ज़े लें और कर्ज़ों के साथ कोई मईशत मुस्तकिल बुनियाद पे तरक्की नहीं कर सकती। इसलिए ज़रूरी है कि पाकिस्तान का हर शहरी अपनी आमदन पर टैक्स अदा करे। वज़ीर आला मरियम नवाज की जानिब से पंजाब के अवाम के लिए अच्छी खबर। बरसों से राइज बर्थ और डेथ रजिस्ट्रेशन फ़ीस ख़त्म कर दी गई। बर्थ और डेथ कंप्यूटराइज सर्टिफिकेट भी मुफ्त जारी होगा। ये रिपोर्ट देखिए।
مریم نواز شریف کا ایک اور احسن اقدام، پنجاب میں برتھ و ڈیتھ رجسٹریشن رولز 2025 نافذ، پیدائش اور اموات کی رجسٹریشن فیس ختم کر دی گئی۔ اب پنجاب بھر میں برتھ اور ڈیتھ کی رجسٹریشن بلا معاوضہ کرائی جا سکے گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی ہدایت پر برتھ اور ڈیتھ کمپیوٹرائزڈ سرٹیفکیٹ بھی مفت جاری ہوگا۔ شہری یونین کونسل اور میونسپل کمیٹی میں 7 سال تک بلا معاوضہ اندراج کرا سکتے ہیں۔ پنجاب میں برتھ اور ڈیتھ کی لیٹ رجسٹریشن پر کورٹ ڈگری کی شرط بھی ختم کر دی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا کہنا ہے کہ شناخت ہر شہری کا بنیادی حق ہے، شہریوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا چاہتے ہیں، سروسز کے حصول کے لیے ڈیتھ اور برتھ ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ لازم ہے۔ چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کا کہنا ہے کہ بھارت کو بہادری سے شکست دینے پر مسلح افواج مبارکباد کی مستحق ہیں۔ حکومت سے اپیل ہے انرجی کے شعبے میں عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دیا جائے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ جوہر ٹاؤن لاہور میں ISEM پاکستان سولر نمائش، چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی نے نمائش کا افتتاح کیا۔ تقریب میں صدر لاہور چیمبر ابو ذرشاد اور سولر کمپنیوں کے مالکان نے شرکت کی۔ یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ جس بہادری سے ہماری مسلح افواج نے بھارت کو شکست دی، اس پر وہ مبارکباد کی مستحق ہیں۔ چیئرمین سینٹ نے حکومت سے اپیل کی کہ انرجی کے شعبے میں قوم کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دیا جائے۔ چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی نے نمائش کے دوران پاک چائنا اشتراک سے بنائی گئی الیکٹرک کار کا بھی افتتاح کیا۔ یورپی ملک مالٹا نے فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کا اعلان کر دیا۔ خبر ایجنسی کے مطابق مالٹا کے وزیر اعظم رابرٹ ایبیلا نے تصدیق کر دی۔ کہا، ہمارا ملک 20 جون 2025 کو فلسطینی ریاست کو باضابطہ طور پر تسلیم کر لے گا۔ فرانس نے بھی جون میں فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کا عزم کیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق فرانس اور سعودی عرب جون میں 2 ریاستی حل پر مشترکہ کانفرنس کا انعقاد کریں گے۔ اسپین میں یورپ اور عرب رہنماؤں کا غزہ میں انسانی بحران سے متعلق اجلاس، سعودی اور قطری وزراء خارجہ کی خصوصی شرکت۔ اجلاس میں خطے کے امن اور غزہ میں اسرائیلی گولہ بارود کے استعمال کا جائزہ، مشرق وسطیٰ میں امن کے لیے اسرائیل کو اسلحے کی فراہمی بند کی جائے۔ خبر ایجنسی کے مطابق اسپین جلد اسرائیل کے خلاف پابندیوں کا اعلان کر سکتا ہے۔ غزہ میں اسرائیلی بربریت سے شہداء کی تعداد 53,900 ہو گئی۔ بنگلہ دیش سے مفرور بھارت میں مقیم سابق وزیر اعظم حسینہ واجد کے خلاف باقاعدہ کارروائی کا آغاز۔ بنگلہ دیش کی ڈومیسٹک انٹرنیشنل کرائمز ٹریبیونل میں حسینہ واجد کے خلاف مقدمے کی سماعت ہوئی۔ خصوصی عدالت کی کارروائی میں چیف پراسیکیوٹر عدالت میں پیش۔ 5 اگست 2019 کو 6 مظاہرین کے قتل میں پولیس اہلکار بھی کارروائی کا حصہ قرار۔ اقوام متحدہ رپورٹ کے مطابق 2024 میں حسینہ واجد کے دور حکومت میں 1400 بنگلہ دیشی قتل ہوئے۔ فرانس کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیرف پالیسی سے نمٹنے کے لیے سرگرم ایمینوئل میکرون کا 3 جنوب مشرقی ایشیا کے ممالک کا دورہ۔ فرانسیسی صدر ایمینوئل میکرون اور ویتنام پہنچ گئے۔ فرانسیسی صدر ہانوئی کے بعد سنگاپور اور انڈونیشیا بھی جائیں گے۔ دورے کے دوران آسیان ممالک سے تجارتی شراکت داری بڑھانے پر غور کیا جائے گا۔ تاریخی دفاع وطن پر پاک افواج سے اظہار یکجہتی کے لیے کراچی میں یوم تشکر ریس کا اہتمام کیا گیا، جس میں خواتین، بچوں سمیت ہر عمر کے افراد کی بڑی تعداد نے ملی جذبے کے ساتھ حصہ لیا۔ کراچی سے رپورٹ۔ مارکہ حق میں تاریخی فتح، DHA فیز 8 کراچی میں یوم تشکر ریس کا انعقاد۔ 5 کلومیٹر ریس میں زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے شہریوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ ریس کا مقصد افواج پاکستان کو خراج تحسین پیش کرنا تھا۔ پولیس اور دیگر فورسز کے جوانوں سمیت افسران نے بھی خصوصی طور پر ریس میں شرکت کی۔ شرکا نے پاک افواج کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے خوب نعرے لگائے۔ ایونٹ کے اختتام پر آرمی، نیوی، رینجرز، پولیس کے افسران اور جوانوں کو اعزازی شیلڈ بھی پیش کی گئی۔ پاکستانی اولمپکس گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم کے نام بڑا اعزاز۔ پاکستانی ایتھلیٹ کو بہترین ایشین ایتھلیٹ کا ایوارڈ مل گیا۔ ارشد ندیم کو جنوبی کوریا میں ایوارڈ دینے کا فیصلہ ایشین ایتھلیٹکس فیڈریشن کے اجلاس کے بعد کیا گیا۔ چیئرمین ساؤتھ ایشین ایتھلیٹکس میجر جنرل ریٹائرڈ محمد اکرم شاہی اجلاس میں موجود تھے۔ صدر ایتھلیٹکس فیڈریشن آف پاکستان بریگیڈیئر ریٹائرڈ وجاہت حسین شاہی اور سلمان اقبال بٹ ارشد ندیم کو ایوارڈ ملنے کے موقع پر موجود تھے۔ پاکستان کے لیے اعزاز، کوہ پیما سعد منور نے دنیا کی بلند ترین چوٹی ماؤنٹ ایورسٹ سر کر لی۔ سعد منور نے گزشتہ روز 8,848 میٹر بلند ماؤنٹ ایورسٹ کو سر کیا۔ انہوں نے ڈاوا گیالجی شیریپا کی نگرانی میں ماؤنٹ ایورسٹ کو سر کیا۔ سعد منور اس سے قبل ماؤنٹ اکوانکا گوا کو بھی سر کر چکے ہیں۔ PTMA نے پنجاب کے مختلف اضلاع میں 24 گھنٹوں کے دوران شدید آندھی، بارش اور آسمانی بجلی گرنے سے نقصانات کی رپورٹ جاری کر دی۔
लाहौर समेत मुख्तलिफ शहरों में 14 अफराद जान भाग जबकि 101 अफराद जख्मी हुए। सामिया सईद की रिपोर्ट। शदीद आंधी, बारिश, ज़ालाबारी और आसमानी बिजली गिरने के वाक़यात। PDMA ने 24 घंटे के दौरान नुकसानात की रिपोर्ट जारी कर दी। मुख्तलिफ हादसात में 14 अफराद जान बहक जबकि 101 शहरी जख्मी हुए। सबसे ज्यादा मुतासरा जिला लाहौर रहा जहाँ आसमानी बिजली और छत गिरने से 3 अफराद चल बसे। जेहलम में 2 अफराद जान बहक जबकि 32 शहरी जख्मी हुए। रावलपिंडी, सियालकोट, शेखुपुरा, गुजरांवाला, मियांवाली और लिया में भी अमवात रिपोर्ट हुई। तर्जुमान PDMA के मुताबिक लाहौर एयरपोर्ट पर 11, लक्ष्मी चौक 3 जबकि गुलबर्ग, अपर माल और जेल रोड पर 2-2 मिलीमीटर बारिश हुई। अटक में 48 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। रावलपिंडी के इलाके शमसाबाद में 37, चकलाला 27, कचहरी में 10 मिलीमीटर बारिश हुई। नारोवाल में 11 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। फैसलाबाद, सियालकोट, गुजरांवाला, जंग, राजनपुर में हल्की बारिश हुई। DG PDMA इरफान अली काठिया का कहना है कि हुकूमत पंजाब की हिदायत के मुताबिक शहरियों के नुकसानात का अजाला किया जाएगा।